एवेंजलिस्ट राहुल जमील अख्तर की तरफ से आप सबको शलोम। खुदा बाप आप सबको बरकतें दे और हमेशा खुदावंद आपको और आपके घराने को अपने पाक लहू में कवा रखे, आमीन। मेरे अज़ीज़ों, हम सब जानते हैं कि ये जो संडे है ये बहुत ही स्पेशल संडे है, पाम संडे जिसको हम बोलते हैं। और हम खुदावंद के ज़िंदा कलाम में से देखें तो जब यीशु मसीह यरूशलेम में दाखिल होते हैं, मिसके शाहाना दाखला, हालेलुया। मेरे अज़ीज़ों, हम इस पर गौर करेंगे कि यीशु मसीह जो थे वो गधी के बच्चे पर ही क्यों सवार हुए, इसकी क्या वजह थी। हम खुदा के ज़िंदा कलाम में से ही देखेंगे। यूहन्ना 12 बाब और उसकी 12 से 15 आयत हम पढ़ेंगे। लिखा है, दूसरे दिन बहुत से लोगों ने जो ईद में आए थे ये सुनकर कि यीशु यरूशलेम में आता है, खजूर की डालियां ली और उसके इस्तकबाल को निकलकर पुकारने लगे कि होशना, मुबारक है वो जो खुदावन के नाम पर आता है और इस्राएल का बादशाह है। जब यीशु को गधे के बच्चा मिला तो उस पर सवार हुआ, जैसा कि लिखा है कि ऐ सय्योन की बेटी मत डर, देख तेरा बादशाह गधे के बच्चे पर सवार हुआ आता है, आमीन। खुदा का पाक कलाम पढ़ा सुना और अमल करने वालों पर खुदावन की खास बरकत हो, आमीन। मेरे अज़ीज़ों, अब हम देखते हैं कि यहाँ पर जो है गधे के बच्चे का, कि गधे का बच्चा जो है यीशु ने उसी को क्यों ही चुना, मीन्स कि उसको ही क्यों चुना। ठीक है, देखिए दुनिया के जब बादशाह हैं जब वो आते हैं तो मेरे अज़ीज़ों वो घोड़ों पर आते हैं, वो जंग के लिए निकाला जाता है। और हम सब जानते हैं कि घोड़ा जो है एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग जानवर है, वो एक ताकतवर है और ताकत को जाहिर करता है। मेरे अज़ीज़ों, हमारा खुदावंद यीशु मसीह गधे के बच्चे पर सवार होके आया है, यरूशलेम में दाखिल हुए हैं। देखिए, हम खुदा के ज़िंदा कलाम में से ही पढ़ेंगे। मैं सिर्फ़ और सिर्फ एक आयत आप लोगों के सामने शेयर करूंगी, मत्ती की अंजील 21 बाब और उसकी 5 आयत आप लोगों के साथ पढ़ूंगी। मेरे अज़ीज़ों, अगर आपका टाइम हो तो आप ज़रूर इस अपने फ्री टाइम में ज़रूर इसको पढ़िएगा, 21 बाब उसकी 1 से 11 तक। लेकिन मैं आपके साथ शेयर सिर्फ 5वीं आयत ही करूँगी। सय्योन की बेटी से कहो कि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो हलीम है और गधे पर सवार है, बल्कि ला दो के बच्चे पर, आमीन। अब मेरे चीज़ों, यहाँ पर हमें नज़र आता कि गधे का जो बच्चा है वो क्या है, हलीम है। हलीम है क्योंकि मेरे चीज़ों गधे के बच्चे पर देखिए एक वो क्या है कि वो जब उस पर बहुत ज़्यादा बोझ लाद दें, उसके ऊपर बोझ डाल दें तो वो चुप करके सहता है, बर्दाश्त करता है, वो झुक जाता है। ठीक है, वो कुछ नहीं बोलता लेकिन वो अपने ऊपर हर एक बोझ ले लेता है। इसी तरह मेरे अजीज़ों, यीशु ने अपने आप को उसके साथ जो है कि वो हलीम है। क्या है वो, हलीम है। वो गधे के बच्चे पर उसके ऊपर बैठकर आया है। मेरे अजीज़ों, वो उसको पता है कि मेरे ऊपर भी दुनिया का बोझ है, गुनाहों का बोझ है, लेकिन वो बोलता नहीं। इसी तरह मेरे अजीज़ों, वो झुक जाता है और उससे झुक जाता है और वो जो काम है उसका वो करता जाता है। मेरे अजीज़ों, इसी तरह ये देखिए खुदा के कलाम में लिखे ना, खुदा ने अपने आप को बच्चों की तरह, मेरे अजीज़ों बच्चों की तरह जो है, बच्चों की मानिद, ठीक है, बच्चों की मानिद, मुझे जो कबूल करेगा वो आसमान की बादशाही में दाखिल होगा, हालेलुया। तो मेरे अजीज़ों, वो बच्चा जो भूल जाता है,
ٹھیک ہے، جو اپنے دل میں بات نہیں رکھتا۔ بڑے آپ کو پتہ جو ہوتے ہیں وہ اس کے دل میں داغا ہوتا ہے، باتیں ہوتی ہے، غرور ہوتا ہے، لڑائی ہوتی ہے، کوئی نہ کوئی منصوبہ ہوتا ہے، لیکن بچہ جو ہوتا ہے وہ بھول جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور ہم دیکھیں میرے عزیزوں، یسوع المسیح اس دنیا میں خدمت کرنے آیا تھا، نہ کہ کروانے آیا تھا۔ اور دیکھیے اس نے ہمارے گناہ کیا کیے تھے، اپنے اوپر لے لیے تھے، ہالےلویا۔ میرے عزیزوں، اس کی پروفیسی جو ہے وہ زکریا نبی نے کی تھی۔ اگر ہم زکریا نبی کی کتاب میں جا کر پڑھتے ہیں، زکریا 9 باب اور اس کی 9ویں آیت میں اگر ہم جا کر پڑھتے ہیں تو میرے عزیزوں یہاں پر اس کی پروفیسی ہمیں نظر آتی ہے کہ اے بیت سیون تو نہایت شادمان ہو، اے دستک خوش یروشلم خوب للکار، کیونکہ دیکھ تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے، وہ صادق ہے اور نجات اس کے ہاتھ میں ہے، وہ حلیم ہے اور گدھے پر، بلکہ جوان گدھے پر سوار ہے۔ ہالےلویا۔ خدا کا پاک کلام پڑھا سنا ہم سب پر خداوند کی خاص برکت ہو۔ اب دیکھیں میرے عزیزوں، یہ مستقبل کا جو بادشاہ ہے اس کی بات ہوئی ہے، جو آج ہمیں نیو عہد نامے میں پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہے کہ خدا نے، کہ یسوع نے کس طرح، اور دیکھیں یسوع کے ہاتھ میں نجات ہے، ہالےلویا، اور کن کے لیے؟ جو صادق مند ہیں۔ میرے عزیزو، ہم نے بھی خداوند کے ساتھ چلنا ہے، ٹھیک ہے، ہم نے خداوند کے پیچھے چلنا ہے، خداوند کے شاگرد کی، ہم نے اس کے پیچھے چلنا ہے تاکہ ہم، میرے عزیزو، کیونکہ اس کے ہاتھ میں کیا ہے؟ نجات ہے، ہالےلویا۔ میرے عزیزو، جب یسوع نے اپنے شاگردوں کو بولا کہ زیتون کے پہاڑ پر جاؤ اور جو ہے گدھی کے بچے کو لے کے آؤ، تو دیکھو وہ شاگرد جو تھے وہ نہ سمجھ تھے، وہ کو سمجھ نہیں آ رہی تھی اور نہ ہی ان کو یہ پتہ چل رہا تھا کہ یسوع المسیح کیا بول رہے ہیں۔ لیکن میرے عزیزو، جو وقت گزرتا گیا تب ان کو زکریا نبی کی باتیں یاد آئی کہ یہ خداوند یسوع المسیح کے بارے میں آگاہی جو تھی ہو چکی ہے، زکریا نبی نے پہلے بول دیا تھا، ہالےلویا، پریز دی لارڈ۔ جو یسوع کے شاگرد جو تھے وہ یسوع المسیح کو جانتے تھے، ٹھیک ہے، کہ اس کا کریکٹر کیسا ہے، وہ حلیم ہے، وہ نجات اس کے پاس ہے۔ پھر انہوں نے یسوع کے ساتھ جو وقت، جو ٹائم سپینڈ کیا تھا، انہوں نے اس کے کلام کو سنا، اس کے معجزات کو دیکھا، پھر ان کو یاد آیا کہ یہ آگاہی جو ہے یسوع المسیح کی پہلے ہو گئی ہے، ہالےلویا، جو اب پوری ہو رہی ہے۔ دیکھیں زکریا نبی نے ان کی پروفیسی کی تھی، اور زکریا 9 باب کے 9 میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس کی پروفیسی آج دیکھیں پوری ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، ہالےلویا۔ تو خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے بہت ساری برکتیں دے۔ اور میرے عزیزوں، اس کا جو دوسرا پارٹ ہے جو کھجور کی ڈالیوں کا ہے، کہ کھجور کی جو ڈالیاں ہیں وہ، اس کا کیا مقصد ہے اس میں، ٹھیک ہے، اس کا کیا اس میں بھید ہے، یا کیا مقصد ہے کھجور کی ڈالیاں یسوع المسیح کے آگے آگے بچھاتے گئے جب وہ یروشلم میں انٹر ہوا۔ تو میرے عزیزو، دوسرے پارٹ میں میں آپ کو بتاؤں گی کہ کھجور کی ڈالیوں کا کیا مقصد ہے، اور کھجور کی ڈالیاں ہی کیوں لی گئی یسوع المسیح کی جب انٹر ہوئے تھے یروشلم میں، اور ان کی راہوں میں بچھانے کے لیے۔ تو آج کا کلام میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ شیئر کیا کہ یروشلم میں داخلہ اور گدھی کی بچی پر ہی یسوع کیوں سوار ہوا، ہالےلویا۔ تو خداوند آپ کے اس کلام کے وسیلہ سے بہت ساری برکتیں دے، شلوم۔